वेलकम बैक हेल्दी मॉर्निंग। हम डिस्कस करें थैलेसीमिया और स्पेशली थैलेसीमिया जो आज बच्चों का दिन बनाया जा रहा है, बच्चों की बात की जा रही है, तो थैलेसीमिया बच्चों में हम डिस्कस करें। और अब हमारे पास थैलेसीमिया के बारे में बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर सैयद हुसैन, प्रोजेक्ट मैनेजर है उमैर सना फाउंडेशन के। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। आप सुनाएं? सब कुछ ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे बताइए ये उमैर सना फाउंडेशन जो है आपकी, ये क्या है? इनफैक्ट ये उमैर सना दो बच्चों के नाम हैं। जो हमारे फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर काशिफ हुसैन अंसारी, जो खुद ब्लड कैंसर स्पेशलिस्ट, हेमाटोलॉजिस्ट, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और अमेरिका जैसे मुल्क में रहते हैं। बहुत सिविलाइज, तरक्की याफ्ता और हर किस्म की सहूलियात पर मबनी ये मुल्क है। यहाँ पे इनके बच्चे इनबॉर्न लिवर स्टोरेज डिजीज के शिकार हुए। दैट इज आल्सो अ जेनेटिक डिसऑर्डर। उसमें क्या हुआ कि इतने वसाइल और मुक्तदरी के बावजूद उनकी जिंदगी की जामरी नहीं हो सकी। तो डॉक्टर काशिफ ने उसी लम्हे ये फैसला किया कि जब मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया सब कुछ भी है और जदीद तरीन सहूलतें जहां मैं रह रहा हूं मुझे मैसर हैं, मैं अपने बच्चों को जांबर न करा सका, तो मेरे अपने मुल्क में, जो कि तीसरी दुनिया का एक गरीब तरीन मुल्कों में से एक है, जहां पर फीकस आमदनी लोगों की $2 से भी कम है, तो वहां पर अगर खुदा न खास्ता किसी को कोई जेनेटिक डिसऑर्डर हो जाए तो उनका इलाज तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। यही विजन लेके फिर उन्होंने उमैर सना फाउंडेशन की बुनियाद रखी और अल्हम्दुलिल्लाह अब सूरत हाल ऐसी है कि उमैर सना फाउंडेशन में तकरीबन 350 से 400 बच्चे रजिस्टर्ड हैं और वो हमारी उमैर सना फाउंडेशन की फैमिली का हिस्सा है और उनकी तमाम तर जिम्मेदारी, उनके इलाज, मुआवजे, और आपको तो पता ही है थैलेसीमिया के हवाले से आपके इल्म में है कि जेनेटिक डिसऑर्डर वो है जिसमें रेड सेल नहीं बना करते। गोया खून जो इंसानी जिंदगी के लिए एक मेन रोल है, प्ले करती है, जिंदगी सस्टेन हो ही नहीं सकती। अब ऐसे बच्चे जो इस बीमारी में, जो कि थैलेसीमिया मेजर का शिकार होते हैं और उसमें रेड सेल बनता ही नहीं, तो गोया उनके पास वो फ्यूल नहीं है जिससे वो उनकी जिंदगी चल सके। तो अब क्या होगा? अब ये होगा ये कि खुदावंद ताला ने हमारे जिस्मों में इस खून की नेमत से हम लोग को नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह, और ये ऐसी नेमत है कि जिसका हमको आगाही नहीं है हमको, और ये 120 दिन में इनसेंसिबल लाइफ स्पैन कंप्लीट करने के बाद डिस्ट्रॉय होता है और पास आउट हो जाता है। वी नेवर नोटिस इट। अब क्या है कि ऐसे बच्चों को जरा सोचें कि जिनका ये बनता ही नहीं है, हमारा इनसेंसिबल लॉस और उनके लिए कितना बड़ा रोल है इसका। सही। तो फिर जी डॉक्टर इस पर और भी बात करते हैं। हमारे साथ एक कॉल मौजूद है, ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कराची से डॉक्टर अनवर ज़हीर बात कर रहा हूँ। जी डॉक्टर अनवर, कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक ठाक। आज आप चूंकि थैलेसीमिया के रेफरेंस से जो है वो आपका टॉपिक है, तो मैं एक तो बात ये कहना चाहूंगा कि देखिए थैलेसीमिया जो है वो इनहेरिटेड इम्पेयरमेंट ऑफ हीमोग्लोबिन सिंथेसिस की वजह से होता है और जिसमें बीटा चेन की जो सिंथेसिस है वो मोस्ट कॉमनली अफेक्टेड होती है हमारे रीजन में, पाकिस्तान के रीजन। अब इसके अंदर दो चीजें हैं, एक तो चीज हेटेरोजाइगोट्स जो कि थैलेसीमिया माइनर और दूसरे होमोजाइगोट्स जो कि थैलेसीमिया मेजर। तो अब थैलेसीमिया माइनर के जो हैं वो सिम्टम्स जो हैं और वो एनीमिया और उसके अंदर क्लिनिकल डिसेबिलिटी जो है वो इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन थैलेसीमिया मेजर के अंदर जो है वो उसके अंदर बहुत ज्यादा सीवियर टाइप का एनीमिया होता है और उसका करेक्शन सिवाय ट्रांसफ्यूजन के आप नहीं कर सकते। जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है तो आपको रेडियोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस मिलती हैं। इसमें अगर आप स्कल का एक्सरे कराएं जो बच्चे थैलेसीमिया मेजर से अफेक्टेड होते हैं तो आपको उसमें हेयर ऑन अपीयरेंस मिलेगी और जनरल वाइडनिंग होती है मेडुलरी स्पेसेस की, जो कि इंटरफेयर करती है आपकी डेवलपमेंट ऑफ पैरानेजोसाइनसिस से। तो डॉक्टर साहब इतनी मुश्किल बातें कर रहे हैं ना, अभी जो आपकी बात सुन रहे होंगे उनको बिल्कुल समझ नहीं। अच्छा, अब इसके अंदर दो चीजें चलें, ठीक है। अब इसमें चीज जो है वो ये है कि अगर कोई भी पेशेंट जो है वो हमारे यहाँ आते हैं
تو اگر ان کی صحیح طریقے سے جو ہے وہ کیا جائے اور وہ صحیح طریقے سے اپنا ٹریٹمنٹ شروع کرائیں. اور اس کے لیے ٹرانسفیوژن کے لیے میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ آپ نے دیکھا ہوگا آج کل ٹرانسفیوژن کے لیے بلڈ ڈونیشن کے لیے بلڈ ڈونیشن دیکھیں جس وقت یہ لوگ لیتے ہیں تو فرسٹ یو ہیو ٹو گو اینڈ جسٹ ٹو ہیو دا ہیموگلوبن. اگر آپ کسی ایسے پیشنٹ کا کسی ایسے ڈونر کا بلڈ لے رہے ہیں جس کا ہیموگلوبن خود بہت کم ہے تو وہ جو ریسیپینٹ ہوگا اس کے لیے بالکل بیکار ہے, کیونکہ نارمل ہیلدی اگر آپ بلڈ ٹرانسفیوز کریں گی جس کی ساری اسکریننگ ہونے کے بعد تو اگر ہیموگلوبن 13-14 ہے تو 1.5 گرام جو ہے وہ بڑھے گا جو آپ جس کو دے رہے ہیں, ورنہ اس سے زیادہ نہیں ہوتا. تو ہمارے ہاں جس طرح لوگ کرتے ہیں کہ بس انہوں نے اسکریننگ کر دی اور ہیموگلوبن کا پتہ ہی نہیں چلا ان کو کہ کتنا دے رہے ہیں. اس کے اندر آخر میں کنکلیوڈ کرتے ہوئے یہی کہوں گا کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو تھیلیسیمیا میجر کے بچے ہوتے ہیں ان کی لائف ایکسپیکٹینسی جو ہے وہ بلڈ ٹرانسفیوژن پہ جو ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے, لیکن اب ہمارے پاس جو ہے انویسو پروسیجرز ہیں اور تمام چیزیں, تو ان کی لائف ایکسپیکٹینسی بھی زیادہ ہو جاتی ہے اور چیلیٹنگ ایجنٹس کا ایک بہت اچھا رول ہے ٹو ریموو دا آئرن فرام دا بلڈ. تھینک یو ویری مچ فار گیونگ می اے نائس ٹائم. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. تھینک یو. اچھا ڈاکٹر صاحب, کمنگ بیک ٹو واٹ وی ور سیئنگ, آپ ہمیں عمیر ثنا فاؤنڈیشن کے بارے میں بتا رہے تھے کہ اس کی ہسٹری یہ ہے اور وہاں پہ اس طرح بچے ٹریٹ ہوتے ہیں. مجھے بتائیں وہاں تھیلیسیمیا کے بچے کس طرح ٹریٹ ہوتے ہیں, اور آپ نے بتایا کہ 3 سے 4 لاکھ آپ کے پاس بچے رجسٹر ہو چکے ہیں. 350 سے 400 بچے. 350 میں 3-4 لاکھ میں اتنی بڑی تعداد ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر اس نمبر میں پاکستان میں تھیلیسیمیا بچے ہونے لگے تو پھر تو بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی. تو اتنے بچے آپ کے پاس رجسٹر ہو گئے تو ان کا کیا ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے, کس طرح ان کے کیا کیا جاتا ہے؟ دیکھیں 2 چیز, جیسے ابھی آپ کے پاس ایک کال آئی تھی ڈاکٹر صاحب کی, تو انہوں نے ان ڈیپتھ چیزیں بتائیں, بہت ساری اکیڈمک چیزیں تھیں, لیکن اس میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز کا انہوں نے تذکرہ کیا اور وہ یہ کیا کہ ان بچوں کی ڈپینڈنسی کا, لائف ڈپینڈنسی کا, میں نے بھی آپ سے عرض کیا کہ خون ہوا کرتا ہے. گویا خون ہی ایک ایسی چیز ہے جو ان کی زندگی ہے. باقی روٹین کی جو پرابلمز ہوتی ہیں, چیسٹ انفیکشن ہے, ایبڈومینل انفیکشن ہے یا ڈائریا ہے, واٹ ایور دی سمپٹومیٹکس ایلمنٹس آر دیئر, اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ تو آپ کو پتا ہے کہ سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ دے دیا جاتا ہے, لیکن جو ایشو ہے جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ وہ ہے بلڈ کا ایشو, کیونکہ خون نہیں بنتا, خون کی تلاش کرنی ہے. اب خون کیسے ملے گا؟ خون کسی فارماسیوٹیکل کمپنی والے نہیں بناتے پیراسیٹامال کی گولی کی طرح, نہ ہی کسی درخت پہ اگتا ہے اور نہ ہی کہیں کلٹیویٹ ہوتا ہے. تو گویا یہ خون کا عطیہ جو ہے وہ میں نے اور آپ نے ہی مل کر دینا ہے. اور جیسا کہ میں نے پہلے تذکرہ کیا کہ یہ 120 دن میں انسینسبلی ہمارے جسم سے نکل جاتا ہے. تو گویا 120 دن کا مطلب یہ ہے 3 مہینے میں ہمارے پاس ایک نئی کھیپ یا جس کو کراپ کہتے ہیں وہ تیار ہوتی ہے, اور سال میں 4 دفعہ یہ ٹرن اوور چلتا رہتا ہے. تو گویا خداوند تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت, اور ہم کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے بچے بھی ہیں, ایسی فیملیز بھی ہیں جن کے بچے تھیلیسیمیا میجر کا شکار ہیں. اور اتنی قسمہ پرسی کے اندر میں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں ڈاکٹر صاحب, کہ ہوتا یوں ہے کہ جب کسی کے گھر میں بچے کی ولادت ہوتی ہے اور کچھ عرصے کے بعد اس کو جب پتہ چلتا ہے کہ ان کا بچہ تھیلیسیمیا جیسی بیماری میں مبتلا ہے جس سے وہ پہلے کبھی آگاہ نہیں تھی, یہ تھیلیسیمیا ہے کیا. ایک تو بہت بڑا میں ضمناً تذکرہ کرتا ہوں کہ آگاہی بیماریوں کے حوالے سے بہت ضروری ہے. بہرحال وہ ایک میں اس پہ اگر آپ مجھ سے استفسار کریں گی تو مجھے یقین اس کے متعلق بھی کچھ کہوں گا, ضرور بات کریں گے اس بارے میں. ہمارے ایک کال ہے, پھر ہم اس بارے میں بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں